यार सलमान, दिल बहुत भारी है। अजीब सी घटन महसूस होती है। क्यों अहमद? क्या फिर पाकिस्तान के हालात ने परेशान कर दिया? चारों तरफ मसाइल का हुजूम है। महंगाई ने कमर तोड़ दी है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है और लोग सिर्फ शिकवे करते नजर आते हैं। हमने पाकिस्तान को सिर्फ मसाइल की ऐनक से देखना शुरू कर दिया है। तो क्या हम आंखें बंद करके सब कुछ नजरअंदाज कर लें और अपने इर्द गिर्द होने वाली हकीकतों से मुंह मोड़ लें? नहीं, आंखें खोलो, मगर दिल के साथ, ताकि हम सिर्फ देखें ही नहीं बल्कि समझें भी, महसूस भी करें और हकीकत को इंसाफ के साथ पहचान सकें। ये मुल्क आखिर बनाया क्यों गया और इसका वजूद किस मकसद के लिए था? ताकि हम सिर्फ उसकी सरहदों में जीं या उसके हकीकी मानी और अहमियत को समझें। ये मुल्क कुर्बानियों से बना, दुआओं से सजा और हर कतरा खून जिसने यहाँ बहा उसे सेंचा गया, ताकि आने वाली नस्लें आज़ादी, मोहब्बत और एक मजबूत वतन की कदर जान सकें। फिर आज हम इसे बोझ क्यों समझते हैं? क्या हमने अपनी कुर्बानियों, दुआओं और जद्दोजहद को भुला दिया है, या हमने उस अजीम मुल्क की कदर करने की बजाय उसके नाम पर आने वाले चैलेंजेस को अपनी नाफरमानी और बेअतनामाई का सबब बना लिया है? क्योंकि हमने अपनी कीमती आज़ादी को एक आम सी चीज़ समझ लिया, उसकी कदर नहीं की और उसके हकीकी मानी को भला बैठे। हमने अपनी मेहनत, अपनी जान फिशानी और इन कुर्बानियों को जो हमारी आज़ादी और खुशहाली के लिए दी गई बुला दिया और उनकी कदर करना छोड़ दी। आज का नौजवान बस पाकिस्तान छोड़कर बाहर जाने का ख्वाब देखता है, अपनी मेहनत और जान को अपनी ज़मीन पर लगाने की बजाय दूर कहीं गैर मुल्क में बेहतर ज़िंदगी की तलाश में लगाता है। क्योंकि आज के हालात में इसे यहाँ ना तो इंसाफ की सही सूरत दिखाई देती है और ना ही रोज़गार के मौके इतने काबिल भरोसा और मुनासिब महसूस होते हैं जितने कि वो अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात और अमानत के मुताबिक चाहता है। क्या वाकई वो अपनी सोच में गलती कर रहा है, या उसका एहसास नाउम्मीदी और मौजूदा हालात की शिद्दत है जो उसे ये सोचने पर मजबूर कर रहा है कि शायद वो दुनिया के तकाज़ों के मुताबिक खुद को सही तौर पर साबित नहीं कर पा रहा? वो गलत नहीं, मगर दिल की गहराइयों में मायूसी ने उसे घेर रखा है। हर लम्हे उसके लिए एक चैलेंज और हर सोच एक सवाल बन गई है। मायूसी सबसे बड़ा जहर है जो इंसान के दिलो दिमाग को आहिस्ता आहिस्ता खा जाता है और हर खुशी और उम्मीद को मांद कर देता है। करप्शन, नाइंसाफी, सफारिश, हर जगह यही रिवाज है। हर इदारे में ये छाई हुई है और आम इंसान के लिए सच्चाई और मेहनत का रास्ता मुश्किल तर होता जा रहा है। ये मसाइल वाकई हैं और हमें उनकी शिद्दत नज़र आती है, मगर हमें ये भी याद रखना चाहिए कि उनके हल की कुंजी और इम्कानात भी इसी मुल्क में मूव्ड हैं। बस हमें हिम्मत और हिकमत के साथ उनका रुख दुरुस्त सिमत में करना होगा। हल कौन लाएगा? ये सवाल सिर्फ फिक्र और बहस का नहीं बल्कि अमल की ज़रूरत भी जाहिर करता है। जब हर शख्स अपनी जिम्मेदारी समझे, हक व इंसाफ के लिए आवाज़ उठाए और एक दूसरे का साथ दे, तभी ये मुल्क तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन हो सकता है। सिर्फ शिकवे या इल्ज़ाम लगाने से कुछ नहीं होता, बल्कि इत्तेहाद, मेहनत और मजबूत सोच ही मसाइल का हकीकी हल लेकर आती है। असल ताकत उसमें है जो शिकायत कम करे और अमल ज़्यादा, जो हर मौके पर सिर्फ बातों में नहीं बल्कि काम से साबित करे। ये बात दिल को छू जाती है, दिमाग में उतर जाती है और इंसान के सोचने के अंदाज को बदल देती है। पाकिस्तान सिर्फ मसाइल का मुल्क नहीं है। यहाँ खूबसूरत पहाड़, बहते दरिया, मेहमान नवाज और सादा दिल लोग भी बसते हैं जो अपनी मोहब्बत और कुर्बानी से दिल जीत लेते हैं। वो पाकिस्तान जो खबरों में कभी नहीं आता, मगर अपने खामोश किरदारों, मेहनतकश लोगों और छोटे छोटे अच्छे कामों से हर दिन जिंदा रहता है। यही वो हकीकी पाकिस्तान है। क्योंकि अच्छाई खामोश होती है और सच अक्सर नज़रअंदाज हो जाता है, क्योंकि शोर, मफाद और झूठ की चमक में हकीकत की आवाज़ धीमी पड़ जाती है। हालांकि यही सच कौमों की रहनुमाई और मुस्तकबिल की बुनियाद बनता है। मगर ख़त्म नहीं होता, क्योंकि सच को अपनी वक्त पर दबाया जा सकता है, मिटाना नहीं जा सकता। वक्त आने पर वो पूरी ताकत के साथ सामने आता है और झूठ के सारे पर्दे हटा कर देता है। देहात में आज भी सादगी है, जहाँ दिल साफ हैं, बातें सच्ची हैं
اور زندگی شور سے نہیں بلکہ سکون سے پہچانی جاتی ہے۔ اور وہ خلوص بھی ہے جو شہروں کی تیز رفتار زندگی، مفاد اور دکھاوے میں کہیں کھو گیا ہے، جہاں رشتے کمزور اور احساس آہستہ آہستہ ماند پڑتا جا رہا ہے۔ لوگ ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں، دکھ اور مشکل کی گھڑی میں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامتے ہیں، خوشی اور غم میں ساتھ نبھاتے ہیں، اور یہی ہمدردی اور تعاون ایک مضبوط اور زندہ معاشرے کی بنیاد بنتا ہے۔ یہی وہ طاقت اور شعور ہے جو کسی بھی قوم کو زندہ رکھتا ہے، اسے ٹوٹنے نہیں دیتا، اور ہر مشکل دور میں دوبارہ کھڑا ہونے کا حوصلہ عطا کرتا ہے۔ خاموش مگر مضبوط پاکستان، جو شور سے نہیں صبر سے بنتا ہے، جو نعروں سے نہیں قربانیوں سے زندہ ہے، اور جو مشکلات میں بھی ہمت، وفا اور یقین کے ساتھ کھڑا رہتا ہے۔ ہم اسلامی ملک ہیں، مگر اصل سوال یہ ہے کہ اسلامی تعلیمات پر ہمارا عمل کہاں ہے؟ ہماری روزمرہ زندگی، انصاف، دیانت اور رویوں میں وہ روح کیوں نظر نہیں آتی؟ اسلام صرف دعویٰ نہیں مانگتا، وہ کردار کی سچائی چاہتا ہے، ایسا کردار جو عمل میں نظر آئے، اخلاق میں جھلکے، اور ہر فیصلے میں اللہ کی رضا کو مقدم رکھے۔ اگر ہر شخص ایمانداری اپنائے تو معاشرے سے بے اعتمادی کی دیواریں گر جائیں، انصاف مضبوط ہو، حقدار کو اس کا حق ملے، اور زندگی میں سکون، اعتماد اور برکت واپس آ جائے، تو پاکستان خود بدلنے لگے گا، گلیوں سے مایوسوں تک دیانت کی روشنی پھیلے گی، فیصلے انصاف پر ہوں گے، محنت کی قدر ہوگی، اور قوم مایوسی چھوڑ کر خود اپنے مستقبل کی تعمیر کرے گی۔ یہی اصل اصلاح ہے کہ انسان پہلے اپنی نیت، سوچ اور عمل کو درست کرے، کیونکہ جب فرد بدلتا ہے تو معاشرہ خود بخود بدلنے لگتا ہے۔ میڈیا صرف منفی کیوں دکھاتا ہے؟ کیا اس لیے کہ سنسنی فروخت ہوتی ہے، یا اس لیے کہ اچھی خبریں خاموشی سے گزر جاتی ہیں؟ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ مثبت مثالیں بھی اسی معاشرے میں سانس لے رہی ہیں۔ کیونکہ منفی خبر زیادہ بکتی ہے، اس لیے سچ، امید اور اصلاح کی باتیں اکثر دب جاتی ہیں، حالانکہ معاشرے کو اصل ضرورت مثبت سوچ اور تعمیری گفتگو کی ہوتی ہے۔ تو کیا واقعی امید مر گئی ہے، یا پھر وہ آج بھی ہمارے دلوں میں خاموشی سے زندہ ہے؟ بس ہمیں اسے جگانے، سنبھالنے اور اس پر یقین کرنے کی ضرورت ہے۔ نہیں، امید مری نہیں ہے، بس حالات کے بوجھ تلے دب گئی ہے۔ جس دن ہم حوصلہ، سچ اور عمل کا ہاتھ پکڑ لیں گے، وہی امید پھر سے سانس لینے لگے گی اور ہمیں آگے بڑھنے کا راستہ دکھا دے گی۔ اور اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس سوئی ہوئی امید کو جگائیں، اپنے عمل، اپنے کردار اور اپنے یقین کے ذریعے۔ قصوروار آخرکار کون ہے؟ آخر کس کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہے؟ اور کون ہے جو اپنی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھ رہا؟ ہم سب ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، کوئی الگ نہیں، سب کی قدر اور اہمیت برابر ہے۔ کیا میں بھی شامل ہوں؟ کیا مجھے بھی اس سفر میں حصہ لینے کا موقع ملے گا؟ ہاں، یہی حقیقت ہے، اور میں بھی اس بات کے ساتھ مکمل اتفاق کرتا ہوں۔ کیا واقعی پاکستان بدل ہو سکتا ہے، اور کیا ہم سب مل کر اس تبدیلی کا حصہ بن سکتے ہیں؟ اگر ہم واقعی اپنے اندر تبدیلی لائیں، اپنے رویوں کو سدھا کریں اور ایمانداری، محنت اور انصاف کو اپنائیں، تو یقیناً سب کچھ بدل جائے گا۔ تو کیا واقعی یہ نیا آغاز آج سے ہی شروع ہونے والا ہے؟ ابھی، بالکل اسی لمحے سے ہر تبدیلی اور نیا آغاز شروع ہو رہا ہے۔ تبھی ہمارا پیارا پاکستان واقعی روشن اور ترقی کی راہوں پر گامزن ہوگا۔